قسم دے دا وقت بدی اسوا ما بالوں کے بارے میں مت بولو. شیمپو میں کتنا شیمپو یوز کیا ہے. दाखिल बदी हुआ मन नुकान के बारे में, मेहंदी के बारे में, मेरे बालों के बारे में, मेरे कपड़ों के बारे में मत बोलो. हाँ? मैं शुरू से मैं नाखून नहीं बढ़ाते, मैं मेहंदी नहीं लगाते, मैं बालों को लंबा नहीं करते, मैं शलवार कमीज मजा ना करे. مزه نه کوي خلکو ته څه ښیي چې مزه نه کوي که دیوالونو ته دي ووامه زه دیوالونو ته دي وامه ته ولې نه ستا هیر کټ کړی څومره کټ کوم ستا زندگی ستا مرضي زما زندگی زما مرضي زه نوکان نه پیدا کړې زه مهندي نه ولګوم زه اوربل نه بڑھای زما کپڑے نه چینج کړې زما مرضي دی زه ये बाल मत करो इख्ते मैं दो खबर बाबा भी गुस्सा है और तुम भी बातें करते कि दाखिल बदी हुआ माँ और आज भी मैं लड़ाई किया है बोलते बाल काटो लड़ाई तुम घर से निकल जाओ बाल काटोगे मैं घर से जाएगा कल जाएगा घर से सच में बाबा इस दफा बोले मैं घर से जाएगा घर से जाओ लेकिन बाल लाजिम काटो घर से जाएगा बाल नहीं काटेगा क्यों काटू ये मैं इतना उससे छोड़ा है सही है मैं नाखून नहीं बढ़ाएगा मुझे नाखून बढ़ाना पसंद मैं तुम्हारा मुंह तोड़ देगा सही है तो तुम बाल काटो मैं नाखून बढ़ाएगा मैं मेहंदी लगाएगा तुम बाल नहीं काटेगा ना मैं नाखून बढ़ाएगा ना मैं मेहंदी लगाएगा لازم प्लान सर पे यख्तो बांधा कर दोस्त आगे तरफ की यख्तो वाला के ते दीवालों ते दीवाम करे तुम मेरा साइड लोग करे मुझको पसंद नहीं तुम्हारी कशकारी मेरे पूरे खानदान को पसंद नहीं है तुम्हारी कशकारी अला पैसे शरागे स्पे जोड़ करेगा सबर का यार रेश में गुडागी आता है पता है वो बनाना होता है वो ऐसा करना है गुडागी के साथ पूरा बनाना है उस तरह गुडागी वो गर नहीं आते घर उसको ऐसा करना होता है वो वेरीफाई करना होता है वो रिपोर्ट किया मैंने दादा उसमें इस दफा कुत्ता आया मैं कुत्ता को सीधा किया मामा तुसी तकरीबन किया यो बालू रिमशा तुम कारनामा किया फिर हो क्या करना बैग वाला टांगरा वली क्या बस पख्तो के वायम कारनामा दी कड़ी था दी कारनामा कड़ी खबर है गई ना طول كسان سر بشتي وشو insult هذا سيدة لا شي بيا ويم طول كسان زي بيا باي دي یو کارنامه کړې د بیر دغه وې مور یې خاص مور لاړ شي رمشه مور لاړ منیر رازي ولي سوي ریکویسټ زی منیر زی مور لاړ لا مور لاړ مور نه کسان زی بیا خبره کوم ما سره کسان سره ولي کارنامه دې کړې چې تر دې نه شي کارنامه دې کړې کارنامه دا بس په دلته وایم نه ریم شتره کارنامه چې کول استا سخی ته خپل بدی وامه ولی ये मुसलमानानु आता विंस्टिक जोड़े तावली डबल टैप ना करे भूल गए टोल का साइन डबल टैप करना भूल गए जोमैटो का साइन वाले डबल टैप ना करे फिंगर वाला मैच अभी कोई नहीं है फिंगर वाला मैच चलो बाद में लगाते हैं आओ हैवा लगा रंग टोल का साइन मैं लगा टोल पे शरीक का डबल टैप हो गया रिमशा मोर लाड़ेगा करी कैंसिल करी बाबा कैंसिल करे ना बाबा कैंसिल न करे बाबा न दा बाबा न दे भाई दे भाई रोड दे एवरीवन गाइस डबल टैप वालेकुम अस्सलाम जरवली एला टोल पे शरीक का डबल टैप के जालिमानो 1500 कसानी टोल पे शरीक का डबल टैप के जमा यारानो असको यार शर्मावल को ये मुसलमानानो रिमशा बेखबर हो कम चुपशा वली चुपशा फदुआ ना खबर ना तो जूसरा मैं अब माता दोसवेरी जी डबल रोटाई वली ता वाया बे जूसरा दाखलो बदीवा मजदी
صحیح ده ته ماته ولې کدو وې تا دا پته ده زه ښکلی نه لګه جوس سره مو سره خاصه ډبل لوټي صحیح دی دا ماته کدو وې کدو دا مخ ولې وخه دغه تر هغه ولې وخه ماته کدو وې मुंह तोड़ दो मुझे कद्दू बोल रहे वो मैंने कद्दू नहीं मैंने कद्दू बोला तो मुझसे पूछ रहे कद्दू मतलब वो हैरान होकर बोल रहे क्या कद्दू क्या उसको पता नहीं क्या ला बेखबर होगा कहाँ बेग हो कारनामे खड़े था खबर अब पर्सनल कारनामा दे जुए में بیا خفه شو پنجابیان خفه شو خزن نه بریم چې زما په خېټه دړ کېږي دومره خورې دومره افطاري خورې نه افطاري نه خورې خبره نه کوم خېټه دړ کېږي بیا دا خبره کوم ټول سره بیا ستا تندې مخ پوزه وونه ټول درد کوي خېټه درد صحیح دی یا ټول مخ وونه پوزه نه وونه پوزه دستا صحیح دی ګډ کار دی صحیح ده نورا ګډ نایټ برو صحیح دی وکم ویم زي تزي ولي زي سجل ټول کسان سره وایا بیا زي خاصه تا میوټ کوم ته میوټ کوم به زویم صحیح ده زي ستا کسانو ته نه ویم زه خپل کسانو ته ویم صحیح ده زي د ټول کسان زما دي ستا سایډ زما سایډ ټول زما دي نه تاسو نه ویم ستا سایډ ته څونه کسان دي هغوی ته نه ویم دې سایډ کسانو ته ویم صحیح ده زي ته په داړ مړه شي هر څه کې زی او زی ته زی میرهانه ګډ نایټ یاره लास्ट 1 मिनट दे वाली डबल ना रही डबल खपा शो तमख खुलेना लागे डबल सर दाखله بدی سو ما ته ټریپل اته ستا مخ ته خپل نخ کاری زما ایچ سره گیم کو ټریپل راته او